अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, वॉइस सेंटर स्टोरीज पर खुश आमदीद। नए आने वालों से गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल बटन दबाकर नई कहानियों का नोटिफिकेशन हासिल करें। शुक्रिया। पेशे खिदमत है कहानी सोते जागते की हिकायत। खुलफाए अब्बासिया के मशहूर और अजीम बादशाह हारून रशीद के दौरे हुकूमत में एक दौलतमंद और साहिब लियाकत ताजिर था। उसका इंतकाल हो गया। उसने एक लड़का अबुल हसन छोड़ा। मालो दौलत की कमी न थी। अबुल हसन नौजवान था, ऐशो इशरत में पड़ गया। बगदाद के बेफिक्र खुशामदी चारों तरफ से उसके इर्द गिर्द जमा हो गए। हर रोज़ महफिल नगमा और सरूर मुनक्कद होती। 10-20 दोस्त दस्तरख्वान पर शरीके ताम होते और खुश मजाकी में वक्त गुजर जाता। अबुल हसन की माँ ने बेटे को हर चंद समझाया, लेकिन दौलत का नशा ऐसा न था कि आसानी से उतर जाता। बहरहाल ये रागो रंग कुछ रोज चलता रहा। दौलत खत्म हो गई तो मतलब परस्त अहबाब भी रफ्ता रफ्ता किनाराकश होने लगे और नौबत यहाँ तक पहुंची कि अबुल हसन बेयारो मददगार तन्हा रह गया। तो उस वक्त उसे होश आया। वो माँ के कदमों पर गिरकर बहुत रोया और अपनी गलती पर नदामत का इजहार किया और इजाजत चाही कि दूसरे शहर में जाकर मुलाजमत तलाश करे। माँ ने मोहब्बत से बेटे को सीने से लगाया और कहने लगी कि तुम एतदाल से जिंदगी बसर करो और अपनी गुज़िश्ता आदतों से आइंदा के लिए सबक हासिल करो, तो यहाँ भी कुछ ना कुछ हो सकता है। चुनाचे माँ ने कुछ अशरफियाँ देकर कारोबार के लिए हिदायत की। अबुल हसन ने अपनी पुरानी दुकान को संभाला और चूंकि काफ़ी खा पी चुका था, इसलिए मेहनत से काम शुरू किया। चंद रोज़ में हालात दुरुस्त हो गए और आसाइश के साथ गुजर बसर होने लगी। लेकिन मुद्दत तक दोस्तों के साथ खाने पीने की वजह से तन्हा दस्तरख्वान पर बैठा बहुत बार महसूस होता था। इसलिए माँ के मशवरे से उसने ये मामूल बना लिया था कि शाम दजला के पुल पर या किसी कारवाने सराय में जाता और 1-2 मुअज्जिज सौदागरों को बतौर मेहमान अपने घर बुलाता, एजाज़ो इकराम से रखता और दूसरे रोज़ रुखसत कर देता। एक रोज़ काफ़ी देर हो जाने के बाद अबुल हसन को मौजूम मेहमान ना मिला। वो कुछ मामूम खातिर दजला के पुल पर खड़ा था कि चंद ताजिर आते हुए नजर आए। अबुल हसन ने बढ़कर सलाम किया और पूछा, कहाँ से तशरीफ आवरी हुई? मुसाफिरों ने, जो हकीकतन खलीफा हारून रशीद, जाफर वजीर और मसरूर गुलाम थे, उन्होंने कहा, हम मौसल के सौदागर हैं, रास्ते में देर हो गई और अब बाहर जा रहे हैं। अबुल हसन ने बाइसरार अपने यहाँ चलने पर मजबूर कर दिया और खुशी खुशी मेहमानों को लेकर घर आया। बड़े एहतराम से तीनों को मसनद पर बिठाया, फिर गुलाम को खाने चुनने का हुक्म दिया। खलीफा और जाफर हैरान थे कि आखिर इस सारी कार्रवाई का क्या मतलब है। आखिर जाफर ने खलीफा के इशारे से दरियाफ्त किया कि हम आपकी इस मेहरबानी और नवाजिश का सबब ज़रूर मालूम करना चाहते हैं जो बिला किसी पहली वाकफियत के आपने हम पर की। अबुल हसन ने नहायत सादगी से कुल किस्सा सुना दिया और कहा कि सिर्फ अपनी आदत से मजबूर हों, तन्हा खाना खाया नहीं जाता और बगदाद के दोस्तों से मुतनफ़र हूँ और उनकी सूरत तक देखना नहीं चाहता। खलीफा अबुल हसन की दिलचस्प दास्तान सुनकर बहुत मसरूर हुआ। खाने के बाद बेंदो शराब पेश की गई। अबुल हसन बराबर जाम पर जाम चढ़ाता रहा। जब सरूर में आया तो अबुल हसन और भी बेतकल्लुफ़ हो गया और अपने दोस्तों और घर के किस्से सुनाता रहा। खलीफा हारून रशीद उसकी सादा फितरत पर बहुत खुश हुआ और जाफर से कहा कि मैं इसके साथ कुछ अच्छा सलूक करना चाहता हूँ। दौरान गुफ्तगू अबुल हसन ने नहायत लापरवाही से जवाब दिया कि खुदा का दिया हुआ मेरे पास सब कुछ है। आप लोगों की मेज़बानी का शर्फ हासिल करने में मेरी मदद तलब करने की नीयत नहीं थी। इत्तफाकन मोहल्ले में शोर हुआ और हाय हू की आवाज़ें आने लगीं। अबुल हसन ने आहे सर्द भरकर कहा कि ऐ काश मैं एक दिन खलीफा बगदाद हो जाता तो इस मस्जिद के मुअज्जिन और इसकी टोली को ऐसी सज़ा देता कि इनका मिजाज दुरुस्त कर देता। और अपने मेहमानों की तरफ मुखातिब होकर कहने लगा, आप ये शोर सुन रहे हैं जो बाहर हो रहा है? गालबन मुअज्जिन और उसकी जमात के आदमी किसी शरीफ मुलाजिम को परेशान कर रहे हैं। इनकी आदत है कि राह चलते लोगों को तंग करते हैं। बुर्का पोश औरतों से गैर इखलाकी हरकत से भी नहीं चूकते। गर्ज सारा मोहल्ला इनसे तंग है, लेकिन बदमाशों के खौफ से सब खामोश हैं। ये कहकर अबुल हसन उठा और माजरत करके कज़ाए हाजात के लिए चला गया। खलीफा ने जाफर से कहा कि मैं अबुल हसन को खलीफा बनाकर देखना चाहता हूँ कि ये क्या करता है।
जाफर मसरूर हंसने लगे और अर्ज किया कि क्यों गरीब को आप दीवाना बनाते हैं। खलीफा ने कहा कि नहीं, ये तमाशा मैं ज़रूर देखूंगा और फिर इससे मुनासिब सलूक करूंगा। मसरूर ने किसी तेज़ दवा का अर्क निकाल कर शराब में मिला दिया और अबुल हसन की वापसी का इंतज़ार करने लगा। इतने में वो आ गया। मसरूर ने एक जाम भरकर पेश किया और कहा कि ये आपका जामे सेहत है, नोश फरमाइए। खुशदिल अबू हसन बेतकल्लुफ़ पी गया। थोड़ी देर में दवा का असर शुरू हुआ और अबुल हसन वहीं आरामदेह तकिए पर सर रखकर गहरी नींद सो गया। खलीफा की एमा पर मसरूर ने उसको उठाकर कंधे पर रखा और खामोशी से शाही महल की तरफ रवाना हो गया। खलवत में पहुंचकर हारून रशीद ने कनीज और गुलामों को इकट्ठा किया और हुक्म दिया कि मेरा लिबास पहनाकर मेरे पलंग पर सुला दो और सुबह को जिस तरह मुझे बेदार करते हो इसको उठाओ। अमीरुल मोमिनीन कहकर मुखातिब करो। हर किस्म का अदब व कायदा इसके साथ बरतो। अगर यह इनकार करे तो ताज्जुब का इजहार करो कि अमीरुल मोमिनीन आज कैसी बातें करते हैं। गर्ज हर तरह इसको यकीन दिला दो कि ये खलीफा बगदाद है। खबरदार कोई ना हंसे और ना किसी किस्म का मजाक करे। सब ने तामील हुक्म का इकरार किया और अबुल हसन को लिबास बदलवा कर खलीफा के खलवत कदा में लटा दिया। उसके बाद खलीफा हारून रशीद ने जाफर को मुखातिब करके कहा कि कल सुबह दरबार आम में भी जो कुछ ये हुक्म दे तामील की जाए। उमरा वुज़रा को हिदायत कर देना कि इसके साथ वही मामला बरतें जो मेरे साथ बरता जाता है। जाफर हंसता हुआ चला गया। खलीफा ने जुबैदा को भी कुल किस्सा सुनाया, चुनाचे वो भी इस लतीफ़े को देखने की बेहद मुश्ताक हो गईं। उसके बाद खलीफा ने आराम किया और कनीज़ों को हुक्म दिया कि सुबह को अबुल हसन को बेदार करने से पहले मुझे जगा देना ताकि मैं इसका तमाशा देख सकूं। अलस सुबह हारून रशीद उठ बैठा और जुबैदा को भी जगाया। फिर दोनों ऐसी जगह छुप कर बैठ गए जहां से अबुल हसन की सब हरकत देखी जा सकती थीं। तजवीज़ के मुताबिक चंद कनीज़ें अबुल हसन के पास आईं। एक कनीज़ ने सिरके में भिगोया हुआ असफंज उसकी नाक के करीब किया। अबुल हसन ने घबरा कर आँख खोली तो कनीज़ों ने अर्ज़ किया, अमीरुल मोमिनीन उठिए, नमाज सुबह को देर हो रही है। अबुल हसन हैरान रह गया कि मुझे अमीरुल मोमिनीन कौन कह रहा है। हसीन व जमील औरतें कौन हैं? ये मरस्सा और ज़री बिस्तर किसका है? ये नादिर रोज़गार कमरा ख्वाब कहाँ से आया है? फिर ये सोचकर आंखें बंद कर लीं कि शायद मैं ख्वाब देख रहा हूँ। रात में शराब ज़्यादा पी ली थी, उसी का खुमार है। जब अबुल हसन आंख बंद करके सो गया तो फिर एक कनीज़ ने अर्ज़ किया कि अमीरुल मोमिनीन आज नसीब दुश्मना तबीयत कैसी है? आपको कभी इतनी देर आराम फरमाते नहीं देखा। अबुल हसन ने फिर आंखें खोली और ये समझ कर कि ख्वाब नहीं, उठकर बैठ गया और कनीज़ से मुखातिब होकर पूछा कि मैं कौन हूँ। उसने कहा कि आप अमीरुल मोमिनीन हैं। फिर दूसरी कनीज़ की तरफ मतवजा होकर बोला कि ज़रा मुझको छेड़ कर देखो, मैं सो तो नहीं रहा हूँ। उस कनीज़ ने एक ज़ोर की चुटकी अबुल हसन के गाल पर ली और कहने लगी, आप तो माशाल्लाह जाग रहे हैं। अबुल हसन का गाल सुर्ख हो गया। वो घबरा कर कहने लगा, तुमने तो अमीरुल मोमिनीन का मुँह ही नोच लिया। कनीज़ ने बड़ी मुश्किल से हंसी जब्त की। उधर खलीफा और जुबैदा का ये हाल कि हंसते हंसते दोहरे हो गए। इतने में चंद कनीज़ मुंह हाथ धोने का सामान लेकर हाजिर हुई और नहायत अदब से झुककर सलाम किया और सुबह बिल खैर या अमीरुल मोमिनीन कहकर आगे बढ़ी और मुंह हाथ धुलाया। अबुल हसन मुंह हाथ धोकर फारिग हुआ तो ख्वाजा सरा दाखिल हुआ और नीम कद झुककर सलाम किया और अर्ज किया, आज खलीफतुल मोमिनीन के मिजाज अकदस कैसे हैं और इतनी ताखीर क्यों हो गई? अबुल हसन ने कहा, तुम कौन हो? मसरूर ने रोनी सूरत बनाकर अर्ज किया कि आज क्या बात है कि हजूर अपने गुलाम मसरूर ख्वाजा सरा को भी भूल गए हैं। अबुल हसन ने फिर पूछा, मैं कौन हूँ? उसने अर्ज किया कि आप अमीरुल मोमिनीन हैं। बाहर दरबार में सब लोग आपका इंतजार कर रहे हैं। जाफर दरे दौलत पर हाजिर है, हजूर तशरीफ ले चलें। अबुल हसन ने दिल में ख्याल किया कि रात मैंने खलीफा बनने की तमन्ना की थी। गालबन वो कबूल दुआ का वक्त था और मैं खलीफा बगदाद बन गया हूँ। लिबास तब्दील करके जिस वक्त वो बाहर निकला तो हर तरफ बिस्मिल्लाह खलीफतुल मुस्लिमीन पाइंदाबाद का शोर बुलंद हुआ। अबुल हसन दो गुलामों के सहारे सबके सलामों का जवाब देता हुआ दरबार की तरफ चला। जिस वक्त दरबार में पहुंचा तमाम उमरा और आयान सल्तनत अदब से खड़े हो गए। जाफर ने सलाम किया और एक तरफ हट गया। अबुल हसन तख्ते खिलाफत पर बैठ चुका तो सब अहले दरबार भी
اپنی اپنی جگہ بیٹھ گئے۔ جعفر نے کچھ کاغذات متعلقہ امور پیش کیے۔ ابوالحسن نے کہا ان کو رہنے دو، پہلے کوتوال شہر کو بلاؤ۔ چنانچہ کوتوال شہر حاضر ہوا۔ ابوالحسن نے حکم دیا کہ فلاں محلے کی مسجد کے مؤذن اور ان کے حواریوں کو 100 درے لگا کر بغداد سے نکال دو اور اعلان کرا دو کہ جو بدماش اہلیان کی پریشانی کا موجب ہوں گے ان کے ساتھ یہی سلوک کیا جائے گا۔ چنانچہ اسی وقت حکم کی تعمیل ہوئی۔ اس کے بعد حکم دیا کہ اسی محلے میں ایک شخص ابوالحسن رہتا ہے، اس کی والدہ کو 1000 اشرفیاں دے دو۔ اس حکم کی بھی تعمیل ہو گئی۔ پھر کچھ داد خواہوں کے مقدموں کا فیصلہ کیا اور دربار برخاست کر کے محل میں واپس آیا۔ مسرور اس کو کھانے کے کمرے میں لے گیا جہاں دسترخوان پر انواع و اقسام کی نعمتیں چنی ہوئی تھیں۔ کنیزیں ہاتھ دھلوانے کا سامان لیے کھڑی تھیں۔ ابوالحسن نے ہاتھ دھوئے اور کھانے کے لیے بیٹھ گیا۔ جو ہی اس نے کھانا شروع کیا نغمہ و سرور کی آوازیں آنے لگیں اور چند کنیزیں بعد ناز و ادا آ کر کھڑی ہو گئیں۔ ابوالحسن ان کو دیکھ کر حیران ہو رہا تھا اور سوچتا تھا کہ خداوند عالم یہ کیا خواب ہے؟ کیا یہ خواب ہے یا بیداری؟ پھر کنیزوں سے اس نے نام پوچھے۔ ایک شوخ ادا نے کہا مجھے لیلۃ البدر کہتے ہیں، دوسری نے کہا میرا نام نور الصباح ہے، تیسری نے کہا کہ میں زیرۃ الحیات ہوں۔ ابوالحسن ان کے نام سن کر انگشت بدن دا رہ گیا۔ پھر کنیزوں کو اپنے ساتھ کھانے میں شریک کیا۔ ابھی کچھ ہی کھایا تھا کہ مسرور نے عرض کیا کہ دوسرے کمرے میں تشریف لے چلیے۔ ابوالحسن نے پوچھا کیوں؟ کیا امیر المومنین کو کھانے کی اجازت نہیں ہے یا ان کنیزوں کو میں نے چرا لیا ہے؟ یہ سن کر مسرور بے اختیار ہو گیا اور بڑے ضبط کے بعد کہا کہ نہیں حضور، وہاں دوسرے کھانے چنے ہوئے ہیں، ان کو بھی ملاحظہ فرمائیے۔ خلیفہ ہارون الرشید اور زبیدہ چھپے ہوئے یہ ڈرامہ دیکھ رہے تھے۔ مسرور اور ابوالحسن کی گفتگو سن کر دونوں کے ہنستے ہنستے پیٹ میں بل پڑ گئے۔ ابوالحسن مسرور کے ساتھ دوسرے کمرے میں گیا تو وہاں اور بہترین کھانے رکھے تھے۔ وہاں بیٹھ کر کھانا شروع کیا تو تھوڑی دیر بعد مسرور تیسرے کمرے میں لایا تو یہاں سجاوٹ دیکھ کر ابوالحسن کے عقل و ہوش جواب دے گئے۔ قسم قسم کے بہترین کھانے حاضر ہیں۔ یہاں بیٹھ کر کھانا کھایا۔ اتنے میں چند حسین کنیزیں آلات موسیقی لے کر آئیں اور گانا شروع کر دیا۔ چند کنیزوں نے جام شراب بھر بھر کر دینے شروع کر دیے۔ ابوالحسن بڑے لطف سے شراب پیتا رہا اور گانا سنتا رہا۔ عالم سرور میں یہاں بھی ابوالحسن نے گانے والی کنیزوں سے کہا کہ تمہارا نام کیا ہے؟ وہ کہنے لگیں حضور آج کیا بات ہے، آپ اپنی کنیزوں کے نام بھی بھول گئے۔ ایک نے بڑھ کر کہا حضور مجھے زینت القلوب کہتے ہیں۔ دوسری نے عرض کیا میرا نام شدرات الددر ہے۔ غرض اس طرح سب نے اپنے اپنے نام بتائے۔ جب نشہ کافی ہو گیا تو خلیفہ نے ایک کنیز کو اشارے سے بلایا اور کہا کہ اب اس کو دوا بے ہوشی پلا دو۔ چنانچہ ایک جام میں عرق بے ہوشی ملا کر پلا دی۔ ابوالحسن چند ہی منٹ میں سو گیا۔ خلیفہ ہنستا ہوا باہر آیا اور ابوالحسن کو اس کا سابقہ لباس پہنا کر ایک غلام کے ساتھ اس کے مکان پر پہنچا دیا۔ دوسرے روز دربار میں حاضرین سے مسکرا کر ان کو کہنے لگا یہ شخص اپنے محلے کے مؤذن اور اس کے حواریوں سے تنگ آ کر ایک دن کے لیے خلیفہ بن کر ان کو سزا دینا چاہتا تھا۔ میں نے اس کی خواہش پوری کر دی۔ ابوالحسن بے ہوشی کی حالت میں اپنے مکان پر پہنچا دیا گیا۔ صبح جو آنکھ کھلی تو نقشہ ہی بدلا ہوا تھا۔ پریشان ہو کر پکارنے لگا نور الصباح، شجرۃ البدر، لیلۃ البدر، لیکن وہاں ہوتا تو کوئی بولتا۔ ماں بیٹے کی آواز سن کر آئی، پوچھنے لگی کہ بیٹا کیا بات ہے؟ ابوالحسن نے اس کی طرف دیکھ کر پوچھا تو کون ہے اور کس کو اپنا بیٹا کہتی ہے؟ ماں نے کہا ابوالحسن تجھے کیا ہو گیا ہے؟ کیا تو اپنی ماں کو بھول گیا ہے؟ ابوالحسن نے غصے میں ماں کی طرف دیکھ کر کہا او مکار بڑھیا، تہذیب سے گفتگو کر۔ کون ابوالحسن؟ میں امیر المومنین ہوں، کیا تو مجھ کو نہیں پہچان سکتی؟ ماں بیچاری نے سمجھا کہ شاید زیادہ شراب پینے سے اس کا دماغ خراب ہو گیا ہے۔ رو کر سمجھانے لگی بیٹا کیا بکتا ہے، اگر کوئی سن لے گا تو مصیبت کھڑی ہو جائے گی۔ ابوالحسن بہت حیران ہوا اور کہنے لگا کہ یہ کیا معاملہ ہے، میں ابوالحسن ہی ہوں اور یہ میرا ہی مکان ہے۔ اس کی ماں نے کہا بیٹا ہوش میں آ کر بات کر، تو کیسے خلیفہ بن سکتا ہے؟ اتنی بے باکی اور بے ادبی نہ کر، خدا خلیفہ کو ہمارے سر پر سلامت رکھے۔
کل ہی تو اس نے ہمارے دشمن مؤذن کو شہر بدر کرایا ہے اور مجھے 1000 اشرفیاں عنایت فرمائی ہیں۔ یہ بات سن کر ابو الحسن کو پھر جوش آ گیا اور کہنے لگا، میں نے ہی تو اس دشمن مؤذن کو شہر بدر کرایا ہے۔ اے گستاخ عورت، ادب سے بات کر، اور میں نے ہی تجھے 1000 اشرفیاں بھجوائی تھیں، پھر بھی میرا امیر المومنین ہونا تسلیم نہیں کرتی اور بے ادبی کے ساتھ گفتگو کرتی ہے۔ یہ بات سن کر اس کی ماں رونے چلانے لگی، جس کا شور سن کر اہل محلہ جمع ہو گئے اور اس قصے کی شہرت عام تمام شہر میں ہو گئی۔ محتسب محلہ نے یہ سمجھ کر کہ ابو الحسن پاگل ہو گیا، اس کو پاگل خانے میں بند کرا دیا۔ حالات کچھ اس طرح پیش آئی کہ ابو الحسن خود بھی پریشان تھا۔ گزرے ہوئے واقعات کو کبھی اصل سمجھتا اور کبھی خواب خیال کرتا تھا، مگر جب اس کو مؤذن کی سزا اور اشرفیوں کا انعام دینا یاد آتا تو اپنے خلیفہ ہونے میں اس کو کوئی شبہ نہ ہوتا۔ ابو الحسن کو پاگل خانے میں ہفتہ عشرہ گزرا تھا کہ اس کی ماں اس سے ملنے جلنے کے لیے آئی اور کہنے لگی کہ بیٹا، تو نے اتنی مصیبت اٹھائی ہے، اب بھی تیرے دماغ کی اصلاح ہوئی ہے یا نہیں؟ ابو الحسن نے کہا، تیرا ہی بیٹا ہوں، مجھے کسی طرح اس مصیبت سے نجات دلا دے۔ ماں یہ سن کر خوش ہوئی اور افسر پاگل خانہ کی منت سماجت کر کے ابو الحسن کو رہا کرا کر گھر واپس لے آئی۔ چند ہفتوں کے بعد وہ اپنی اصل حالت پر لوٹا اور خواب دور ہو گیا اور حسب معمول زندگی بسر کرنے لگا اور اپنی سابقہ عادت کے موافق کسی مسافر کو گھر لاتا، اپنے ساتھ کھانا کھلاتا اور اگلے روز صبح کو رخصت کر دیتا۔ ایک روز معمول کے مطابق وہ پل پر کسی مسافر کے انتظار میں تھا کہ اتفاقاً خلیفہ موصلی سوداگر کے بھیس میں آیا۔ ابو الحسن نے پہچان لیا اور اپنی داستانی مصیبت کو یاد کر کے حقارت کے ساتھ اس سوداگر کی طرف سے منہ پھیر لیا اور جی ہی جی میں برا بھلا کہا۔ اس نے اتفاق سے خلیفہ نے بھی اس کو پہچان لیا اور پرانے دوستوں کی طرح آواز دے کر اپنی طرف بلایا اور کہنے لگا کہ شاید تم اپنے اس عہد کی وجہ سے نہیں بولتے کہ میں جس مہمان کو ایک دفعہ اپنے گھر لے جاؤں گا، دوسری مرتبہ اس کی شکل نہ دیکھوں گا۔ لیکن ابو الحسن پھر بھی نہ کچھ بولا، لیکن خلیفہ بھی کہاں ٹلنے والا تھا، کسی نہ کسی طرح باتیں بنا کر اس کو منا ہی لیا اور کہنے لگا، میری وجہ سے تمہیں کوئی تکلیف پہنچی ہے تو میں اس کی تلافی کے لیے تیار ہوں۔ غرض خلیفہ کی شیریں زبان سے ابو الحسن نرم ہو گیا اور وہ اپنے تمام واقعات جو اس پر گزرے تھے سنائے۔ خلیفہ کو اس کی داستان سن کر بہت ہنسی آئی۔ ابو الحسن سوداگر کی اس حرکت پر بہت متعجب ہوا اور کہنے لگا، آپ کو میری داستان پر اظہار افسوس کرنا چاہیے تھا، نہ کہ آپ الٹا مذاق اڑا رہے ہیں۔ اگر یقین نہیں آتا تو دیکھو، میری پشت پر اب بھی کوڑوں کے نشان ہیں۔ خلیفہ نے کہا، میں اس کی تلافی کر دوں گا۔ اس قسم کی باتیں کرتے کراتے تمام لوگ ابو الحسن کے مکان پر پہنچ گئے اور نصف شب کے قریب کھانا وغیرہ کھانے سے فراغت کے بعد مے نوشی کا دور شروع ہوا۔ خلیفہ نے پھر عرق بے ہوشی ایک جام میں ملا کر ابو الحسن کو پلایا، جسے وہ بے تکلف پی گیا اور تھوڑی دیر میں بے ہوش ہو گیا۔ خلیفہ نے مسرور سے کہا کہ اس کو محل میں پہنچا دو اور خود بھی محل میں چلا گیا۔ خلیفہ کے حکم سے ابو الحسن کو پھر وہی لباس پہنا کر اسی طرح لٹا دیا گیا۔ صبح کو کنیزوں نے اٹھایا اور عرض کیا کہ یا امیر المومنین، اٹھیے، دیر ہو گئی۔ ابو الحسن نے آنکھ کھولی تو اپنے آپ کو پھر محل میں پایا۔ دل میں حیران ہوا کہ یہ کیا ماجرا ہے، پھر خود اپنے آپ سے مخاطب ہو کر کہنے لگا کہ آج پھر وہی پریشان خواب نظر آیا۔ خدا رحم کرے، پہلی مرتبہ تو پاگل خانے میں بند ہوا، کوڑے کھائے، اب کی مرتبہ کیا ہوتا ہے کہ یہ موصلی سوداگر شیطان ہے یا جادوگر؟ جب سے کمبخت سے ملاقات ہوئی میں اپنے آپ کو خدا جانے کیا پاتا ہوں۔ کچھ دیر کے بعد پھر ایک کنیز نے عرض کیا، امیر المومنین اٹھیے۔ ابو الحسن نے آنکھ کھول کر دیکھا تو وہ لاجواب سجا ہوا کمرہ تھا اور خوش روح کنیزیں۔ اس نے پھر آنکھیں بند کر لیں اور دل میں فیصلہ کر لیا کہ ابو الحسن ہی ہوں، خلیفہ نہیں، اور جو کچھ نظر آ رہا ہے سب وسوسۂ شیطانی ہے۔ کنیزوں غلاموں نے ہر چند کوشش کی، لیکن ابو الحسن نے جھڑک دیا کہ تم کیوں امیر المومنین کہتے ہو، میں تو صرف ابو الحسن ہوں۔ کنیزوں نے عرض کیا کہ حضور کیا فرماتے ہیں، شاید کوئی برا خواب دیکھا ہے۔ ابو الحسن نے کہا، ہاں، ایسا برا خواب کہ اس کی پاداش میں اب تک کمر پر کوڑوں کے نشانات ہیں۔ کنیزوں نے ہزار دعائیں دے کر عرض کیا، معلوم نہیں آج آپ ایسی گفتگو فرما رہے ہیں
کل سے اب تک آپ کہیں باہر بھی نہیں گئے، پھر خدا جانے کیا فرما رہے ہیں؟ خواجہ سراؤں نے دست بستہ عرض کیا کہ حضور، انہیں تو خود تصدیق ہو جائے گی کہ جو کچھ غلام عرض کر رہے ہیں صحیح ہے۔ اتنے میں اور کنیزیں آ گئیں اور صبح کے دعائیا گیت بجانے شروع کر دیے۔ پھر گانا شروع ہوا اور پھر محفل رقص و سرور گرم ہوئی۔ ابوالحسن جوش میں مخمل بستر سے اٹھا اور کھڑا ہو کر خود بھی ناچنے لگا۔ کبھی گھبرا کر چاروں طرف دیکھتا اور کنیزوں سے پوچھتا کہ میرا امیر المومنین ہونا صحیح ہے یا وہ مار کے نشان جو میری کمر پر پڑے ہوئے ہیں؟ لیکن یہ سب کچھ میرے خیال میں اسی موصلی سوداگر کی نشانی ہے جو 2 مرتبہ میرا امتحان ہوا اور دونوں مرتبہ خلیفۃ المسلمین بنا کر پاگل کر دیا۔ خلیفہ پردے کے پیچھے سے ابوالحسن کی سب حرکات دیکھ رہا تھا۔ ہنستا ہوا باہر نکل آیا اور گانے والیاں ایک دم خاموش ہو گئیں۔ ابوالحسن کی خلیفہ پر نظر پڑی تو پہچان کر آگے بڑھا اور عرض کیا کہ جناب بہت ہی خوب، حضور ہی موصل کے سوداگر بن کر میری مصیبتوں کا باعث ہوئے ہیں۔ اور پھر یہ سمجھ کر کہ یہ خلیفہ کا مذاق تھا، عرض کیا یا امیر المومنین، اب مجھ کو قید کوڑوں کی برداشت نہیں ہے۔ خلیفہ ہارون الرشید بہت ہنسا اور ابوالحسن کا ہاتھ پکڑ کر کہنے لگا کہ نہیں، اب تمہیں کوئی تکلیف نہ ہوگی اور میں تمہاری ساری مصیبتوں کی پوری تلافی کر دوں گا۔ بتاؤ تم کیا چاہتے ہو؟ ابوالحسن نے ہاتھ باندھ کر عرض کیا کہ آپ کی تفریح طبع میں جو پریشانی میں نے اٹھائی ہے اس کو میں ہی جانتا ہوں، اور اب اس کے بدلے میں یہ چاہتا ہوں کہ آپ مجھے اپنے قدموں سے جدا نہ کریں۔ ہارون الرشید نے اس کی یہ درخواست منظور کر لی اور اپنے مصاحبوں میں نام لکھ دیا اور محل شاہی کے قریب ایک موزوں جگہ رہائش کے لیے بخش دی۔ ابوالحسن کو 1000 اشرفی اسی وقت عنایت فرمائی اور پھر ایک مستقل وظیفہ مقرر کر دیا۔ اشرفیوں کی تھیلی لے کر ابوالحسن گھر پہنچا اور ماں کو سارا قصہ سنایا۔ ماں بہت خوش ہوئی۔ پھر ابوالحسن نے اپنی ماں کے ساتھ خلیفہ کے عطا کیے ہوئے مکان میں رہنے آ گیا۔ ابوالحسن دربار میں حاضر ہوتا اور اپنی دلچسپ باتوں سے خلیفہ کو خوش کرتا۔ ایک روز خلیفہ نے زبیدہ سے کہا کہ ابوالحسن محل میں رہتا ہے تو اس کی توجہ نزاہت الارواح کنیز کی طرف زیادہ رہتی ہے، اور جہاں تک میں نے اندازہ کیا ہے نزاہت الارواح بھی ابوالحسن کی طرف راغب ہے۔ اگر تمہاری رائے ہو تو ان دونوں کا نکاح کر دیا جائے۔ زبیدہ نے کہا یا امیر المومنین، میرا بھی یہی خیال ہے اور چاہتی ہوں کہ ان دونوں کا نکاح کر دیا جائے تو اچھا ہے۔ چنانچہ دوسرے روز خلیفہ نے ابوالحسن کو بلا کر نزاہت الارواح سے نکاح کر دیا۔ ابوالحسن کو خلیفہ نے اور نزاہت الارواح کو ملکہ زبیدہ نے بہت کچھ عطا فرمایا اور وہ دونوں خوش خوش گھر چلے گئے۔ مدت تک دونوں خوب عیش و عشرت کی زندگی بسر کرتے رہے۔ دونوں میاں بیوی بے حد فضول خرچ تھے۔ چنانچہ چند ہی ماہ میں دونوں نے مل کر سب مال و زر اڑا دیا اور خالی ہاتھ رہ گئے۔ جب تنگی بہت بڑھی تو ابوالحسن اور نزاہت الارواح نے آپس میں مشورہ کیا۔ اس کے بعد ابوالحسن نے نزاہت الارواح کو ایک سفید چادر اڑا کر لٹا دیا اور تاکید کی کہ کسی کے سامنے بالکل حرکت نہ کرنا۔ اس کے بعد خود روتا پیٹتا خلیفہ کی خدمت میں حاضر ہوا اور بے اختیار خلیفہ کے قدموں میں گر کر کہنے لگا کہ حضور، میں لٹ گیا، برباد ہو گیا۔ خلیفہ نے پوچھا کیا ہوا جو اس طرح رو رہا ہے؟ ابوالحسن نے کہا حضور کی نزاہت الارواح مر گئی ہے اور میں اس کا ماتم کرنے کو زندہ رہ گیا ہوں۔ خلیفہ نے ابوالحسن کو تسلی دی۔ سب عمرا اور وزراء سمجھانے لگے قضاء الہی میں کوئی چارہ نہیں ہے، صبر کرو۔ پھر خلیفہ نے کہا کہ 1 تھان زربفت کا عطا کیا جائے اور ساتھ 1000 اشرفیاں عطا فرما کر کہا کہ مرحومہ کی تجہیز و تکفین اچھی طرح کرو۔ ابوالحسن روپیہ اور تھان لے کر خوشی خوشی گھر آ گیا اور سب مال نزاہت الارواح کو دیا۔ پھر اس کے بعد ابوالحسن خود چادر اوڑھ کر لیٹ گیا اور نزاہت الارواح روتی پیٹتی سر کے بال کھولے ملکہ زبیدہ کی خدمت میں حاضر ہوئی۔ زبیدہ نے جو ہی اپنی منظور نظر کنیز کو اس حال میں دیکھا تو گھبرا کر پوچھا ارے خیر تو ہے؟ نزاہت الارواح نے رو کر عرض کیا کہ لونڈی کہیں کی نہیں رہی۔ ملکہ نے پوچھا کیا ہوا؟ وہ بولی حضور کا غلام مر گیا اور مجھے بے یار و مددگار چھوڑ گیا۔ ملکہ زبیدہ اس کو آبدیدہ دیکھ کر حیران ہو گئی اور ہم جھولی کنیزیں رونے لگی۔ اس کے بعد ملکہ نے 1000 اشرفیاں اور تھان اطلس عنایت فرما کر حکم دیا کہ جا کر اس کی تجہیز و تکفین کا انتظام کرو۔ نزاہت الارواح سامان اور روپیہ لے کر گھر آئی اور ابوالحسن کو دکھایا اور دونوں خوب ہنسے، لیکن یہ خوف بھی تھا کہ دیکھیے کیا ہو۔
خلیفہ دربار سے فارغ ہو کر محل میں تشریف لائے تو زبیدہ نے کہا کہ آج مجھے ابو الحسن کے انتقال کا بہت افسوس ہوا، آپ کے دربار میں بہت ہی پسندیدہ ظرف تھا۔ خلیفہ نے کہا نہیں، ابو الحسن کا انتقال نہیں ہوا، بلکہ تمہاری کنیز نزاہت الارواح بیچاری مر گئی ہے، مجھے اس کی موت کا رنج ہے۔ زبیدہ نے کہا آپ کو شاید غلط فہمی ہو گئی، نزاہت نہیں ابو الحسن کا انتقال ہوا ہے۔ خلیفہ نے حیرت سے کہا کہ زبیدہ تم کیا کہتی ہو؟ ابو الحسن ابھی دربار میں روتا ہوا میرے پاس آیا تھا اور کہہ رہا تھا کہ نزاہت کا انتقال ہو گیا ہے، چنانچہ میں نے اسے سامان کفن دفن کے لیے 1 تھان زربفت کا اور 1000 اشرفیاں دی ہیں۔ زبیدہ نے کہا کہ اب میں کیا عرض کروں، میری کنیزیں موجود ہیں، آپ ان سے دریافت کر لیجئے۔ کہ نزاہت الارواح بحالی زار آئی اور رو کر کہنے لگی کہ ابو الحسن کا انتقال ہو گیا ہے۔ میں نے اس کو تسلی دی اور 1 اطلس تھان اور 1000 اشرفیاں مراسم پورے کرنے کے لیے دیے۔ خلیفہ اور زبیدہ دونوں اپنی ضد پر اڑے رہے اور نوبت شرط پر پہنچی۔ اس زمانے میں ملکہ زبیدہ ہارون الرشید کی ایک کنیز کی طرف زیادہ التفات کی وجہ سے کچھ افسردہ تھی اور خلیفہ کو بھی اس کا احساس تھا۔ جب شرط کا سوال اٹھا تو خلیفہ نے کہا کہ اگر تم جیت گئیں تو میں فلاں کنیز کو آزاد کر دوں گا، اور اگر میں جیت گیا تو تمہیں میری خلوت میں رہنا پڑے گا۔ زبیدہ نے حجاب اور محبت سے ہارون رشید کی طرف دیکھا اور کہنے لگی پہلی شرط منظور، دوسری کے لیے کچھ جواہرات رکھ لیجئے۔ خلیفہ نے کہا غلط، دوسری شرط کے لیے میں اپنی سلطنت ہارنے کو تیار ہوں۔ آخر زبیدہ نے مسکراتے ہوئے شرط منظور کر لی۔ خلیفہ نے مسرور کو حکم دیا کہ جا کر دیکھو کہ ابو الحسن کا انتقال ہوا ہے یا نزاہت الارواح کا۔ مسرور ابو الحسن کے مکان کی طرف روانہ ہوا۔ وہ دونوں میاں بیوی اسی انتظار میں اوپر کی منزل سے شاہی محل کے راستے کی طرف دیکھ رہے تھے۔ جب مسرور کو آتے دیکھا تو ابو الحسن نے کہا کہ خلیفہ نے بھیجا ہے، تم فوراً مردہ بن کر لیٹ جاؤ۔ چنانچہ نزاہت الارواح چادر اوڑھ کر لیٹ گئی اور ابو الحسن سرہانے بیٹھ کر رونے لگا۔ مسرور اندر آیا اور چند کلمات تعزیت کہہ کر واپس چلا گیا اور جو کچھ دیکھا تھا خلیفہ اور زبیدہ کے سامنے بیان کر دیا کہ نزاہت الارواح کی نعش رکھی ہے۔ ابو الحسن بیٹھا ماتم کر رہا ہے۔ زبیدہ نے مسکرا کر کہا میں اس موئے کا اعتبار نہیں کرتی، تم نے کچھ اشارہ کر دیا ہوگا، میں اپنی کسی کنیز کو بھیجتی ہوں، وہ دیکھ کر آئے۔ چنانچہ زبیدہ نے زہرۃ الحیات کو حکم دیا، جا کر دیکھا۔ زہرۃ الحیات جب ابو الحسن کے مکان پر پہنچی تو ابو الحسن اور نزاہت الارواح نے اسے آتا ہوا دیکھا۔ فوراً ابو الحسن کفن اوڑھ کر لیٹ گیا اور نزاہت الارواح سرہانے پر بیٹھ کر سر پیٹنے لگی۔ کنیز نے اندر جا کر نزاہت الارواح کو تشفی دی اور جو کچھ دیکھا آ کر عرض کر دیا۔ اب خلیفہ اور زبیدہ حیران ہوئے کہ آخر کار معاملہ کیا ہے۔ چنانچہ دونوں خود ہی اصل معاملہ دریافت کرنے کے لیے ابو الحسن کے مکان کی طرف چلے۔ ابو الحسن اور نزاہت الارواح نے دیکھا کہ خود خلیفہ اور زبیدہ آ رہے ہیں تو دونوں کفن اوڑھ کر لیٹ گئے۔ جب سب اندر آئے تو دیکھا 2 مردے پڑے ہیں۔ خلیفہ اور زبیدہ کو بہت افسوس ہوا۔ ملکہ کہنے لگی ایک تو غریب اپنے شوہر کے رنج و غم میں تھی، اس پر آپ نے تحقیقات شروع کر دی، وہ خوف زدہ ہو کر مر گئی۔ خلیفہ نے کہا نزاہت پہلے مر چکی تھی، ابو الحسن چونکہ اس کا عاشق تھا شاید اس کی موت کا صدمہ برداشت نہ کر سکا اور مر گیا۔ پھر کہنے لگا افسوس، یہ صحیح پتہ نہ چل سکا کہ پہلے کون مرا، کم از کم ہماری شرطوں کا تو فیصلہ ہو جاتا، اور اب بھی اگر کوئی صحیح حال بتا دے تو میں 1000 اشرفیہ دوں بطور انعام۔ ابو الحسن یہ سن کر کفن پھینک کر کھڑا ہو گیا اور ہاتھ باندھ کر بولا کہ حضور 1000 اشرفی مجھے عنایت فرما دیں، میں بتا دوں گا کہ پہلے کون مرا ہے۔ خلیفہ نے زبیدہ کی طرف دیکھ کر کہا کہ دیکھ لو ابو الحسن زندہ ہے، شرط میں جیت گیا۔ اتنے میں نزاہت الارواح بھی کفن اتار کر کھڑی ہو گئی اور عرض کرنے لگی کہ میری وجہ سے میری ملکہ شرط کیسے ہار سکتی ہے۔ یہ حال دیکھ کر سب ہنسنے لگے۔ پھر خلیفہ نے پوچھا کہ آخر اس مسخری کا مطلب کیا تھا؟ ابو الحسن اور نزاہت الارواح نے ہاتھ باندھ کر حال بیان کیا کہ حضور تنگ دستی نے مجبور کر دیا، جس کی وجہ سے یہ ترکیب کی تھی۔ خلیفہ اور زبیدہ بہت ہنسے۔ پھر خلیفہ نے ابو الحسن اور نزاہت الارواح کو مزید انعام و اکرام عطا کیا اور محل سرا کو واپس آ گئے۔ عبداللہ نابینا اور ہارون الرشید۔ ایک روز خلیفہ ہارون الرشید کی طبیعت اداس تھی اور وہ خود بخود گہرے حالات میں الجھا ہوا تھا کہ خواجہ سرا جعفر نے حاضر ہونے کی اطلاع دی۔ خلیفہ نے سر کے اشارے سے اجازت دے دی۔ جعفر اندر آیا اور معمول کے مطابق سلام کیا۔
لیکن ہارون الرشید نے صرف گردن اٹھا کر اس کی طرف دیکھا اور پھر اپنے خیالات میں غرق ہو گیا۔ جعفر نے عرض کیا، آج نصیب دشمناں طبیعت کیسی ہے؟ خلیفہ نے ایک سرد آہ بھر کر کہا، جعفر، بعض اوقات میرے خیالات کی رو ایسے دور دراز قصوں تک چلی جاتی ہے کہ پریشان ہو جاتا ہوں۔ یہ تخت خلافت اور امارت سب کچھ ہیچ معلوم ہونے لگتا ہے اور دل برداشتہ ہو کر کہنے لگتا ہوں کہ کہیں ایسی جگہ نکل جاؤں جہاں روح کو سکون حاصل ہو جائے۔ مجھے خود بھی معلوم نہیں ہوتا کہ سکون کس چیز سے ملے گا۔ جعفر نے کہا، یہ ہماری فطرت کا تقاضا ہے کہ ہمیں بعض اوقات نامعلوم کی تلاش ہوا کرتی ہے، لیکن آج فلسفہ گفتگو کے بجائے یہ یاد دہانی حضور کو کرانے آیا ہوں کہ آپ نے آج لباس تبدیل کرا کر، یعنی نیا لباس زیب تن کر کے مضافات شہر کی حالت دیکھنے کا ارادہ فرمایا تھا۔ میرے خیال میں اگر آپ تشریف لے چلیں تو طبیعت بہل جائے گی۔ خلیفہ نے کہا، چلو ٹھیک ہے۔ اسی وقت مسرور خواجہ سرا کو طلب کر کے خلیفہ نے لباس تبدیل کیا اور تینوں چور راستے سے نکل کر شہر کی طرف روانہ ہو گئے۔ پھرتے پھراتے انہیں راستے میں ایک گدھا گر ملا جو نابینا تھا۔ اس نے خدا کے نام پر سوال کیا۔ خلیفہ نے 1 دینار دے دیا۔ گدھا گر نے دامن پکڑ کر کہا کہ اب میرے منہ پر ایک چپت بھی مارتے جاؤ۔ خلیفہ نے تعجب سے پوچھا، کیوں؟ اندھا فقیر کہنے لگا، بابا کوئی وجہ ہوگی، اگر تمہیں خیرات دینی ہے تو چپت بھی مارو، ورنہ یہ اپنا دینار واپس لے لو۔ بادشاہ نے ایک ہلکا سا چپت مار دیا اور مسرور سے کہا، صبح کو اسے دربار میں حاضر کرنا۔ مسرور نے اس کا پتہ دریافت کر لیا، اس کے بعد آگے روانہ ہو گئے۔ تھوڑی دور چل کر دیکھا کہ ایک نوجوان گھوڑی پر سوار ہے اور اسے بے تحاشا میدان میں دوڑا رہا ہے اور بے ضرورت مارتا بھی جاتا ہے اور یہ کہتا بھی جا رہا ہے کہ بد نصیب اپنی بدعمالیوں کی سزا دیکھ لے۔ خلیفہ نے جعفر سے کہا کہ اس کو بھی کل دربار میں حاضر کرو، اس سے زیادتیوں کی وجہ دریافت کی جائے گی۔ جعفر نے اس نوجوان کو اشارے سے ٹھہرایا اور بتایا کہ کل تمہیں خلیفہ نے دربار میں طلب کیا ہے، اگر تعمیل حکم سے گریز کیا تو نتیجے کے ذمہ دار تم ہوگے۔ پھر وہاں سے دوسری طرف روانہ ہوئے اور گھومتے ہوئے ایک عالیشان مکان کے سامنے کھڑے ہو کر خلیفہ نے کہا کہ دریافت کرو کہ یہ کس کا مکان ہے اور مالک کے متعلق اہل محلہ کی کیا رائے ہے۔ مسرور نے چند لوگوں سے حالات معلوم کر کے عرض کیا کہ یہ مکان حسن صباح کا ہے۔ چند روز پہلے تک وہ غریب آدمی تھا اور رسیاں بٹ کر اپنی گزر اوقات کرتا تھا۔ اس کے بعد دفتن مالدار ہو گیا اور محل تعمیر کرایا۔ اب تک اس کے یہاں رسی بنانے کا کام ہوتا ہے۔ اہل محلہ کے ساتھ صلہ رحمی سے پیش آتا ہے، ان کے دکھ درد کا شریک ہے، غریب بیواؤں کی امداد کرتا ہے۔ خلیفہ نے حکم دیا کہ صبح کو اسے بھی دربار میں حاضر کیا جائے۔ اب رات کافی ہو چکی تھی، اس لیے سب محل سرائے کو واپس ہوئے۔ خلیفہ نے بھی آرام فرمایا۔ صبح کو جب حسب معمول ہارون الرشید کی طبیعت بشاش تھی اور ملکی و مالی امور سے فراغت کے بعد جب صرف خاص آدمی رہ گئے تو اس نے رات والے آدمیوں کو طلب کر لیا۔ جعفر نے تینوں کو بلا کر بٹھا رکھا تھا، چنانچہ خلیفہ کے سامنے پیش کر دیے گئے۔ سب سے پہلے خلیفہ نے اندھے فقیر سے پوچھا کہ تم خیرات کے بعد چپت مارنے پر کیوں اصرار کرتے رہے؟ حالات صحیح بیان کرنا ورنہ تمہیں قتل کرا دوں گا۔ اندھا آگے بڑھا اور دعا درازی عمر دینے کے بعد کہنے لگا، یا امیر المومنین، میرا نام عبداللہ ہے اور میں یہیں بغداد کا رہنے والا ہوں۔ باپ کے مرنے کے بعد بری صحبت میں پڑھ کر میں نے اپنا کل اثاثہ برباد کر دیا۔ جب تنگی زیادہ ہوئی تو میں نے اپنی بیوی کے مشورے سے 2 اونٹ خرید کر باربرداری کا کام شروع کر دیا۔ خدا نے بھی کرم فرمایا اور مجھے اس میں معقول منافع ہونے لگا، یہاں تک کہ میرے پاس 90 اونٹ ہو گئے اور میں کافی آسودگی سے زندگی بسر کرنے لگا۔ ایک روز میں کسی سوداگر کا مال بغداد سے بصرہ پہنچا کر واپس بغداد آ رہا تھا۔ گرمی کی شدت سے پریشان ہو کر ایک درخت کے نیچے دم لینے کو بیٹھ گیا اور اونٹوں کو بھی رسی سے باندھ کر کھانے پینے کے لیے چھوڑ دیا۔ مجھے بیٹھے ہوئے زیادہ دیر نہیں گزری تھی کہ ایک درویش مرد ادھر سے گزرا اور مجھے بیٹھا ہوا دیکھ کر خود بھی میرے پاس چلا آیا۔ سلام دعا کے بعد ہم باتیں کرنے لگے، پھر کھانا کھایا۔ اسی اثنا میں درویش کہنے لگا کہ یہاں سے قریب ہی اتنا بڑا خزانہ ہے، اگر تم اپنے تمام اونٹوں پر لاد لو پھر بھی اس میں کوئی کمی نظر نہ آئے
میں نے کہا کہ اگر آپ مجھے خزانے تک لے چلیں تو میں بھی زر و جواہر بھر لوں اور آپ کو ایک اونٹ دے دوں گا۔ درویش نے کہا کہ اگر تم آدھ اونٹ مجھے دے دو تو بے شک وہ خزانہ میں بتا سکتا ہوں۔ میں نے اپنے دل میں خیال کیا کہ اس وقت 80 اونٹ میرے ساتھ ہیں، 40 اونٹوں پر لدا ہوا سیم و زر تیری 7 پشت کو کافی ہوگا۔ یہ سوچ کر میں نے آدھے اونٹ اسے دینے منظور کر لیے۔ درویش نے کہا اپنے اونٹ جمع کر لو اور میرے ساتھ چلو۔ میں نے اپنے اونٹوں کی مہار پکڑی اور درویش کے پاس آ گیا۔ آگے آگے درویش اور اس کے پیچھے اونٹوں کو لیے ہوئے میں چلنے لگا۔ ہم ایک درے کے قریب آئے۔ یہ ایک بہت تنگ راستہ تھا، اونٹ ایک ایک کتار گزر سکتے تھے۔ اس میں ہمیں کافی وقت لگا۔ درے سے باہر نکل کر ہمیں ایک میدان ملا جو چاروں طرف سے پہاڑوں سے گھرا ہوا تھا۔ یہاں پہنچ کر درویش نے کہا کہ اپنے اونٹوں کو بٹھا دو۔ میں نے اونٹوں کو بٹھا دیا۔ اتنے میں درویش نے چند لکڑیاں جمع کر کے آگ جلائی۔ اب درویش نے کچھ پڑھنا شروع کیا۔ دفتن کچھ زلزلے کی سی کیفیت پیدا ہوئی اور زمین پھٹ کر ایک خوبصورت دروازہ نمودار ہو گیا۔ اس کے بعد میں اور درویش اندر آ گئے تو اس میں لاتعداد زر و جواہر سونے کے انبار جمع تھے۔ میں نے مال اونٹوں پر لادنا شروع کر دیا اور جتنا زیادہ سے زیادہ بوجھ اونٹ اٹھا سکتا تھا میں نے سب اونٹوں پر لاد لیا۔ فقیر نے وہیں ایک ڈبیا اٹھا کر اپنی جیب میں رکھ لی۔ پھر ہم باہر نکل آئے۔ درویش نے کچھ پڑھا اور دروازہ اسی طرح غائب ہو کر زمین ہموار ہو گئی۔ ہم اونٹوں کو لے کر چلے اور درے سے باہر نکل کر شاہراہ پر آ گئے۔ میں نے 40 اونٹ درویش کے حوالے کر دیے اور 40 اونٹ خود لے کر چل دیا۔ چند قدم چل کر میرے دل میں لالچ آیا کہ 40 اونٹ خزانے سے بھرے ہوئے، یہ درویش کیا کرے گا؟ چنانچہ واپس لوٹ کر میں نے اس سے کہا کہ آپ اتنے اونٹ کہاں لیے پھریں گے؟ ان میں کچھ مجھے اور دے دیجیے۔ درویش نے 10 اونٹ میرے حوالے کر دیے اور باقی 30 اونٹ لے کر چلنے لگا۔ میری طبیعت میں پھر لالچ پیدا ہوا۔ میں نے اس سے کہا کہ آپ درویش ہیں، آپ کو سیم زر کی کیا ضرورت ہے؟ آپ کچھ اور اونٹ چھوڑ دیجیے۔ اس نے 10 اونٹ پھر مجھے دے دیے۔ الغرض میرا لالچ بڑھتا گیا اور درویش سے میں برابر اونٹ مانگتا گیا، یہاں تک کہ اس نے سب اونٹ میرے حوالے کر دیے اور کوئی حیل و حجت نہیں کی۔ اب جو اس کے پاس صرف ایک چاندی کی ڈبیا رہ گئی، ضرور اس میں کوئی ایسا قیمتی الماس ہوگا جو اس سارے خزانے سے بھی قیمتی ہوگا، اس لیے وہ بھی لے لینا چاہیے۔ چنانچہ میں نے درویش سے ڈبیا بھی مانگ لی۔ وہ کہنے لگا کہ بابا تم نے سارا زر و جواہر لے لیا۔ میں نے انکار نہیں کیا، اب صرف ایک ڈبیا میرے پاس رہ گئی ہے، لیکن حرص کے بس میں ہو کر وہ بھی مجھ سے مانگتے ہو، یہ اچھا نہیں۔ لیکن حضور مجھ پر تو لالچ کا بھوت سوار تھا۔ میں نے کہا ڈبیا میں ضرور لوں گا، اگر آپ نہیں دیں گے تو مجھے سختی کرنا پڑے گی۔ درویش نے ڈبیا نکال کر میرے حوالے کی اور کہنے لگا اس میں ایک سرما ہے، اگر داہنی آنکھ میں لگاؤ گے تو تمام روئے زمین کے خزانے نظر آنے لگے گے، اور اگر دوسری آنکھ میں لگایا تو اندھے ہو جاؤ گے۔ میں نے کہا اچھا، تم پہلے میری دائیں آنکھ میں سرما لگا کر دکھاؤ۔ درویش نے ڈبیا کھولی اور ایک سلائی سرمے کی داہنی آنکھ میں لگا دی۔ اس وقت مجھے کل خزانے نظر آنے لگے۔ میری خوشی کا یہ عالم تھا کہ بیان نہیں کر سکتا۔ میرے دل میں خیال پیدا ہوا کہ بائیں آنکھ میں سرما لگانے سے اور بھی عجائبات نظر آتے ہوں گے، اور یہ درویش مجھ سے جھوٹ بولتا ہے۔ میں نے اس سے کہا کہ تم میری بائیں آنکھ میں سرما لگا دو۔ درویش نے کہا کہ تم دیوانے ہوئے ہو جو جان بوجھ کر اندھا ہونا چاہتے ہو، لیکن میں لالچ کے ہاتھوں مجبور ہو گیا۔ اس سے کہنے لگا تمہیں اس سے کیا، میں جو کہتا ہوں کر دو۔ درویش نے بہت منع کیا لیکن میں نہ مانا۔ آخر اس نے سلائی بھری اور کہنے لگا کہ دیکھو مجھ پر کوئی الزام نہ لگانا۔ میں نے کہا بالکل نہیں۔ چنانچہ درویش نے وہ سلائی میری آنکھ میں لگا دی اور میں اسی وقت فوراً اندھا ہو گیا۔ جس وقت میری بینائی جاتی رہی میں دھاڑے مار مار کر رونے لگا اور درویش کے آگے ہاتھ جوڑ کے تم یہ سرما اور سارا مال و زر لے لو لیکن میری آنکھیں اچھی کر دو۔ تھوڑی دیر تک وہ خاموش رہا، اس کے بعد وہ یوں کہنے لگا کہ بابا تمہاری بینائی واپس لانا میرے اختیار میں نہیں ہے، میں نے تمہیں بہت منع کیا لیکن تم نہیں مانے، اب جاؤ اور زندگی بھر دھکے کھاتے پھرو، اب تمہارا صرف یہ کام ہے کہ بھیک مانگ کر پیٹ بھرو۔ اس کے بعد اس نے ڈبیا میرے ہاتھ سے لے لی اور اونٹوں کی مہار تھام کر چل پڑا۔ میں پہاڑوں میں دھکے کھاتا رہا
खुदा जाने किस तरह किसी राह गुजर पर आ गया। वहाँ से कोई कलंदर गुजर रहा था, वो मुझे अपने साथ बगदाद ले आया। उस रोज से मैं भीख मांगता फिरता हूँ। अगर कोई मुझे खुदा के नाम पर कुछ देता है तो उससे कहता हूँ कि मेरे एक थप्पड़ मार दे, और इसी तरह मैं अपने आप को लालच की सजा देता हूँ, जिसके नतीजे में मैं इस हाल को पहुंचा। खलीफा ने उसका किस्सा सुनकर कहा, बेशक तेरी दास्तान अजीब है। खैर, आइंदा तुम भीख ना मांगना, बैतुल माल से तुमको इतना मिल जाया करेगा कि तुम्हारी गुजर हो जाए। बाबा अब्दुल्ला खलीफा का शुक्रिया अदा करके अदब से एक तरफ खड़ा हो गया। उसके बाद खलीफा ने घोड़े वाले को बुलाया कि तहकीकात से मालूम हुआ है कि तुम हमेशा घोड़ी से जालमाना सलूक करते हो और इस किस्म के फिक्रे इस्तेमाल करते हो, उसकी वजूह बयान करो। नौजवान सर झुकाकर खामोश हो गया और उसने कोई जवाब ना दिया। खलीफा ने दोबारा सवाल किया और फरमाया कि अगर अब भी तुमने जवाब नहीं दिया तो अपनी गुस्ताखी की सज़ा भुगतने के लिए तैयार रहना। सवार ने सर उठाकर चारों तरफ देखा और हाथ बांधकर बोला कि हजूर, मेरी रुसवाई की दास्तान क्या सरेआम सुनना चाहते हैं? तो खैर, जैसा हुक्म होगा मैं बसरो चशम तामील करूँगा। नौजवान ने यूं कहना शुरू किया कि मेरा नाम लुकमान है और मैं खाते पीते घराने का लड़का हूँ। मेरे वालिद का बहुत बड़ा कारोबार था। अपनी हैसियत और हिम्मत के मुताबिक उन्होंने मेरी तालीम और तरबियत का भी इंतज़ाम कर दिया था। जब मैं तालीम से फारिग हुआ तो वालिद मेरी शादी कर रहे थे। वबाई बीमारी में मेरी वालदा और वालिद इंतकाल फरमा गए और मैं घर में तन्हा रह गया। कुछ रोज़ तक मुझे बड़ी वहशत रही, लेकिन आखिरकार सब्र आ गया और मैं अपने कारोबार की तरफ मतवज्जा हुआ। साल डेढ़ साल के बाद मुझे अपनी तन्हाई और खालीपन का एहसास हुआ। उसमें इतनी शिद्दत हुई कि मजबूरन मैंने शादी का फैसला कर लिया। मिलने जुलने वालों के जरिए रिश्ते की कोशिश करता रहा, खुद भी तलाश में लगा रहा। उन्हीं अय्याम में शहर बगदाद में एक कुंबा कहीं बाहर से आकर आबाद हो गया। उनमें एक नहायत हसीन लड़की थी जो मुझे पसंद आई। मैंने पैगाम भेज दिया। 2-4 फेरों के बाद निकाह हो गया। मैं खुश कि उम्मीद से बढ़कर खूबरू और हसीन औरत मुझे मिल गई। शुरू शुरू में तो मैंने कुछ महसूस ना किया, लेकिन चंद रोज में मुझे मालूम हुआ कि वो पूरी तरह खाना नहीं खाती, सिर्फ खाने का नाम करती है। मैं गौर करके देखता रहा कि दिन भर की ग़िज़ा इतनी होगी जितनी 4 साल का बच्चा एक वक्त में खा लेता है। मुझे बड़ा ताज्जुब हुआ और मैंने दिल में फैसला कर लिया कि इसकी वजह दरियाफ्त करनी चाहिए। मैं कई रोज से उसी ख्याल और फिक्र में था कि एक दिन सोते हुए मैंने महसूस किया कि मेरी बीवी उठकर बाहर जा रही है। मैंने उसके निकलने का इंतजार किया। जो ही वो कपड़े पहनकर घर से निकली, मैं भी उसके पीछे रवाना हुआ। यहाँ तक हम दोनों आगे पीछे कब्रिस्तान तक आ पहुंचे। मैं हैरान था कि रात को तन्हा ये यहाँ क्या करने आई है। बहरहाल तमाम हालात देखने के लिए मैं एक बड़े दरख्त की आड़ में छुप कर खड़ा हो गया और मेरी बीवी आगे चलती रही। थोड़े फासले पर हल्की सी रोशनी हो रही थी और वहाँ एक देवसिफ्त आदमी बैठा था जिसको मैं अपने अंदाजे के मुताबिक बदरूह समझा। आमीन उसके पास जाकर बैठ गई और दोनों आपस में कुछ गुफ्तगू करने लगे। फासला ज्यादा होने की वजह से मैं उनकी गुफ्तगू नहीं सुन सका, लेकिन नजर सब कुछ आ रहा था। थोड़ी देर में आमीन उस देव हैकल की गोद में जा बैठी। उस वक्त मेरी जो हालत हुई आप अंदाजा फरमा सकते हैं। करीब था कि मैं अपनी ताकतें जब्त खो बैठूं, लेकिन मैंने बड़ी मुश्किल से जब्त किया और सारे वाकयात देखने के लिए तैयार हो गया। उसके बाद मैंने देखा कि वो उसको नाजो अंदाज दिखा रही है। थोड़ी देर तक ये तमाशा भी होता रहा। उस वक्त मुझे महसूस हुआ कि शायद मेरी बीवी इंसानी नस्ल की बजाय बदरूह की कोई नस्ल है। कुछ देर के बाद हबशी उठा और अमीन लेटी रही। इस अरसे में उस मर्द ने एक ताज़ा कब्र खोद कर मुर्दा निकाल लिया और अमीन के करीब लाकर रख दिया। वो हंसती हुई उठ बैठी और दोनों ने उसका गोश्त नोच नोच कर खाना शुरू कर दिया। ये रूह फरसा मंजर देखकर आम हालात में मैं शायद बेहोश हो जाता, लेकिन इससे ज़्यादा देर पहले वाले वाक़यात ने मेरे अंदर इतना जोश व गज़ब पैदा कर दिया था कि मैं इस मंजर को बखूबी बर्दाश्त कर सका। जब ये दोनों मुर्दे के जिस्म का सब गोश्त खा चुके तो उसकी हड्डियों को वापस कब्र में रख दिया और मैंने अंदाजे से समझ लिया कि अब ये दोनों यहाँ से चलने वाले थे। इसलिए मैं वहाँ से हटकर तेज़ी से घर चला आया।
और अपने पलंग पर लेटकर ऐसा बन गया गोया उठा ही नहीं था। थोड़ी देर बाद मेरी बीवी पलंग पर वापस आ गई। उस वक्त मुझे इतनी कराहत का एहसास हुआ, जी चाहता था कि उसको धक्का दे दूं, लेकिन मैंने मामले को सुबह पर मुलतवी कर दिया कि अच्छी तरह गौर करके फैसला करूंगा। सुबह को अपनी दुकान पर चला आया और बराबर उस मसले के मुतालिक सोचता रहा कि मुझे क्या करना चाहिए। अगर खामोश होता हूँ तो अपनी बेइज्जती का एहसास पैदा होता है, और अगर कत्ल करता हूँ तो गिरफ्तारी और कसास का खौफ है। इसी उलझन में दोपहर हो गई और मैं घर वापस चला आया। मुझे देखकर उसने दस्तरखान बिछाया और खाने चुन दिए। जब मैं खाने के लिए बैठा तो मामूल के मुताबिक बतौर नुमाइश वो भी शरीक हो गई, लेकिन खाने का ये अंदाज कि एक एक दाना मुंह में डालती थी। असल हालात आंखों से देख चुकने के बाद आज मुझे इन हरकत पर गुस्सा आया और मैंने उससे कह ही दिया कि जाने मन, अगर तुम्हें ये चीजें नापसंद हैं तो अपनी मर्जी का खाना पकाया करो, आखिर मुर्दे के गोश्त से अच्छी चीज तो होती होगी। ये सुनते ही वो समझ गई कि मैं राज से वाकिफ हो गया हूँ। उसने दस्तरखान पर रखा हुआ पानी का बर्तन उठाया और ये कहकर पानी मुझ पर फेंक दिया कि कमबख्त कुत्ता बन जा। उसी वक्त मेरी हैबत तब्दील हो गई और मैं कुत्ते की शक्ल में तब्दील हो गया। फिर उसने एक लकड़ी उठाई और मुझे इतना मारा कि जा बजा खून बहने लगा। बमुश्किल तमाम मैं घर से निकलकर भागा तो मोहल्ले के कुत्तों ने अजनबी समझकर मेरा पीछा किया। वहां भी ना ठहर सका, मजबूरन एक कसाब की दुकान में घुसकर उसकी चौकी के नीचे बैठ गया। कसाब ने रहम खाकर कुत्तों को भगाया। मैं देर तक वहीं पड़ा रहा, अपनी हालत के मुतालिक गौर करता रहा और हर तरफ मायूसी का तारीक साया छाया हुआ था। बहुत देर के बाद मैं वहां से निकला तो कसाब ने एक गोश्त का टुकड़ा मेरे आगे डाल दिया। मैं दुम हिलाता हुआ उसके करीब आ गया तो मालूम नहीं उसने क्या समझा और मुझे एक लकड़ी बड़े जोर से मारी। मैं वहां से भागा और एक नान बाई की दुकान में पनाह ली। शाम तक जब मैं वहीं पड़ा रहा तो उसने रोटी का टुकड़ा मेरे आगे डाल दिया, जिसे मैंने खा लिया और फिर वहीं बैठ गया। इसी तरह कई रोज गुजर गए और नान बाई या दूसरे लोग कुछ बचा कुचा मेरे आगे डाल देते और मैं उसको खाकर पानी पी लेता। एक रोज औरत एक रोटी लेने आई और जो दरहम उसने नान बाई को दिए उनमें एक खोटा था। जब औरत जाने लगी तो मैंने उसका दामन पकड़ लिया। उसने हर चंद शोर मचाया, लेकिन मैंने नहीं छोड़ा। नान बाई खुद उठा और मुझे अलग किया। मैंने आगे बढ़कर खोटे दरहम पर पैर रख दिया और इशारे से नान बाई को दिखाया। अब नान बाई ने गौर किया तो उसे मालूम हुआ कि वाकई दरहम खोटा है। उसने वो दरहम तो औरत को वापस कर दिया कि इसको बदलो, लेकिन वो मेरी समझ को देखकर हैरान रह गया कि उसने बहुत से आदमियों से उसका जिक्र किया और उनको यकीन ना आया। चुनाचे बतौरे इम्तिहान मेरे सामने खरे और खोटे दरहम मिलाकर डाले गए। अब तो मेरी हर जगह शोहरत हो गई कि फलां नान बाई के पास एक कुत्ता है जो खोटे खरे दरहम पहचान लेता है। लोग ख्वाम खा मुझे देखने आते और इम्तिहान लेते। इस तरह नान बाई की बिक्री बढ़ गई और नान बाई मेरी बड़ी खातिर करने लगा। एक रोज एक उम्र रसीदा औरत रोटी लेने आई और उसने चंद खराब दरहम मिलाकर नान बाई को दिए और इसने परखने को मेरे आगे डाल दिए। मैंने खोटे सिक्के अलग कर दिए। औरत ने नान बाई को तो अच्छे दरहम दे दिए, लेकिन जब चलने लगी तो मुझे इशारे से अपने साथ आने को कहा। मैं इस ख्याल से उसके पीछे हो लिया कि शायद इसी की बदौलत मैं इस मुसीबत से छूट जाऊं। नान बाई ने इसलिए रोकने की कोशिश ना की कि वो जानता था कि मैं कहीं नहीं जाऊंगा। इधर उधर घूम फिर कर मैं उसी की दुकान पर लौट आऊंगा, जैसा कि मैं अक्सर करता रहता था। मैं उस औरत के साथ एक मकान में गया। वहां एक जवान और बेहद खूबसूरत लड़की बैठी थी। बुढ़िया ने उससे मुखातिब होकर कहा कि बेटी, यही वो कुत्ता है जो खोटे और खरे दरहम शनाख्त करता है। उसने पहले गौर से मेरी तरफ देखा, फिर कहने लगी कि अभी असल राज मालूम हो जाता है, तुम मुझे जरा सा पानी दो। बुढ़िया ने एक गिलास में पानी लाकर उसके सामने रखा। फिर उस जवान औरत ने उस पर कुछ पढ़कर फूंक दिया और ये कहकर मुझ पर फेंक दिया कि तुम किसी और हैत से इस हैयत में आए हो तो अपनी असली सूरत में लौट आओ। पानी पड़ते ही मैं अपनी असली शक्ल में आ गया और दौड़कर उसके कदमों में गिर पड़ा और उसने मुझे उठने को कहा और पूछा कि तुम्हारे साथ ये वाकया किस तरह पेश आया। मैंने अपनी मोहसिना को सारी दास्तान अव्वल से आखिर तक सुनाई। वो देर तक अफसोस करती रही, फिर बोली कि तुम्हारी उस बद किरदार बीवी को
कुछ सज़ा ज़रूर मिलनी चाहिए। चुनाचे उसने कुछ पानी पर पढ़कर मुझे दिया और कहा, इसे ले जाओ और अपनी बीवी पर डालकर जिस जानवर का नाम लोगे उसकी शक्ल बन जाएगी। मैंने उसका बहुत शुक्रिया अदा किया और पानी लेकर अपने घर की तरफ रवाना हुआ। खुशकिस्मती से जब मैं घर पहुंचा तो मेरी बीवी आमीन किसी काम में मसरूफ थी। उसने मुझे नहीं देखा और मैंने आहिस्तगी से पीछे से उस पर पानी फेंका और हुक्म दिया कि घोड़ी बन जा। वो फौरन घोड़ी की शक्ल में मुंतकिल हो गई। उसके बाद हंटर लेकर मैंने उसे इतना मारा कि मेरे हाथ दर्द करने लगे। फिर उसको अस्तबल में बांध लिया। कल हजूर ने मुझे जिस घोड़ी पर सवार उसको पीटते हुए देखा था, ये वही जालिम घोड़ी है। अब मैं उसको रोज़ाना सज़ा देता हूँ कि उसे एहसास हो कि जो बदअमालियाँ वो करती रही है वो खुद उस पर गुजरे तो मालूम हो कि ये तकलीफ़ क्या होती है। उम्मीद है आप मेरी मुसीबत के पेश नज़र मेरे ख्याल फ़ेल को दुरुस्त फरमाएंगे। लुकमान अपना किस्सा सुनाकर अदब से एक तरफ खड़ा हो गया। खलीफा ने कहा, बेशक तुम्हारी मुसीबत दर्दनाक है, लेकिन क्या अब तुम उसको असली सूरत पर ला नहीं सकते? मुमकिन है उसकी इस्लाह हो गई हो। नौजवान ने अर्ज की कि हजूर का हुक्म सर आंखों पर, लेकिन उस बदबख्त ने फिर मेरे साथ बुराई की तो क्या करूँगा? खलीफा ये सुनकर खामोश हो गया और हसन ख्याल की तरफ मतवज्जा होकर फरमाया कि मैंने सुना है कि पहले तुम नहायत मुफलिस थे और उसके बाद दफतन तुम्हारी हालत बहुत अच्छी हो गई। इसके क्या असबाब थे? बूढ़ा अदब से सलाम करके आगे बढ़ा और इस तरह अपना हाल अर्ज करने लगा। हजूर वाला, मेरा नाम हसन है और मैं इसी शहर बगदाद का रहने वाला हूँ। मैं बहुत ही गरीब रस्सी फरोश था। बमुश्किल इतने पैसे मिलते थे कि अपना और बच्चों का पेट पाल सकूं। खुदा का शुक्र है कि ज़िंदगी का सारा दौर मैंने दयानतदारी से गुजारा। बेईमानी या झूठ से कुछ हासिल करना मेरे नज़दीक इतना बड़ा जुर्म था कि कत्ल को भी अहमियत नहीं देता था। मेरी ज़िंदगी के इनकलाब में दो अशखास ने बहुत बड़ा हिस्सा लिया है और वो दोनों खुदा के फजल से अब भी जिंदा हैं और मेरी दास्तान के सच्चे शाहिद हैं। उनमें से एक का नाम साद है और दूसरे का नाम सादी। साद और सादी बगदाद ही के रहने वाले दोस्त हैं जिनसे मेरा दोस्ती का रिश्ता बचपन ही से मेरे साथ कायम है। एक रोज़ उनमें बहस शुरू हो गई कि इंसान की ज़िंदगी में रंजो राहत, अफलास और रियाजत, तकलीफ़, सेहत उसकी जिद्दोजहद रख रखाव से पेश आते हैं या तकदीरी अमूर हैं और बग़ैर इंसानी ख्वाहिश व कोशिश के खुद ब खुद पैदा होते रहते हैं। सादी जो रईस और साहिब सरवत है, इस पर बजिद था कि इन अमूर में हमारे फ़ेल व इख्तियार को भी दखल है, और साद जो मुतवस्सितुल हाल है, ये कहता था कि सब चीज़ें तकदीर से होती हैं, इंसान का इसमें कोई दखल नहीं। ये बहस जब ज़्यादा तवील हो गई और दोनों ने फ़ैसला किया कि इसका इम्तिहान करना चाहिए और एक नहायत गरीब आदमी को मुंतखब करके उसकी अमदाद की जाए और उसको हर किस्म की सहूलत फराहम की जाए कि वो अपनी कोशिश और हमारे रुपए से अपनी हालत संवारे। उसके बाद इंजाम देखकर इस मसले पर आखिर राय कायम की जाए। दोनों दोस्त ऐसे आदमी की तलाश में निकल खड़े हुए। ये तो मैं नहीं कह सकता कि क्यों, बहरहाल उनकी नज़र इंतखाब मुझ पर पड़ी और दौड़कर मेरे पास आए और मेरे हालात ज़िंदगी दरियाफ्त किए। मैंने बखुशी पेशानी अपनी मुख्तसर रुदात ज़िंदगी उनको सुना दी। मेरी हालत मालूम करके यही तय किया कि मेरी अमदाद करके अपना इम्तिहान शुरू किया जाए। सादी तदबीर की अहमियत का कायल था। मुझसे कहा कि अगर मैं तुम्हें 200 अशरफियाँ कारोबार करने के लिए दे दूँ तो क्या तुम तरक्की करके आसूदा हाल हो सकते हो? मैंने कहा कि 200 अशरफियाँ दफतन तो मुझे रईस नहीं बना सकती, लेकिन उम्मीद करता हूँ कि रफ्ता रफ्ता हालत संभल सकती है। सादी ने 200 अशरफियों की थैली मुझे देकर कहा कि ये रकम मैं तुम्हें खुदा के लिए देता हूँ ताकि तुम अपना कारोबार अच्छे तरीके से चला सको, और मुझे उम्मीद है कि तुम ऐश में उसको ज़ाया नहीं करोगे। अगर तुम्हें किसी और अमदाद की ज़रूरत हुई तो मेरे पास चले आना, मैं तुम्हें हर किस्म की सहूलत फराहम करने की कोशिश करूँगा। मैंने उसका शुक्रिया अदा किया और जब वो चले गए तो मैं अपने काम में मशगूल हो गया। साथ साथ मैंने गौर करना शुरू किया कि इस सरमाए से किस तरह फ़ायदा उठाना चाहिए। फौरी तौर पर मैंने ये तय किया कि काफ़ी मिकदार में सन खरीद कर चंद मुलाजिम माल बनाने के लिए रख लिए जाएं। अगर माल की खपत ज़्यादा हुई तो इस काम को बढ़ा लिया जाए, वरना फिर किसी दूसरे तरीके से तिजारत शुरू की जाए।
ये सोचकर मैंने 190 अशरफियाँ तो अपनी पगड़ी में रख ली और 10 अशरफियाँ सन खरीदने के लिए जेब में डालकर मकान से चल दिया। यहाँ मैंने देखभाल कर सन खरीदा और उसको बार करा कर घर भेज दिया। मैं गोश्त लेने के लिए कसाब की दुकान पर ठहर गया। गोश्त लेकर मैं चला ही था कि एक चील ने झपट्टा मारा कि गोश्त तो बच गया, मगर मेरी पगड़ी उसके पंजों में फंस गई और चील पगड़ी और अशरफियाँ लेकर उड़ गई। मैंने पीछा भी किया, लेकिन चंद ही कदमों के बाद चील मेरी नज़र से ओझल हो गई और मैं अशरफियों के साथ पगड़ी भी खोकर हाथ मलता रह गया। गो मुझे इतनी बड़ी रकम के जाने का बहुत रंज था, लेकिन सबसे ज़्यादा इस बात की परेशानी थी कि अगर सादी ने आकर दरियाफ्त किया कि तुमने क्या काम शुरू किया है, तो उसको क्या जवाब दूंगा। अगर सही हाल भी कह दिया तो क्या उसको यकीन आ जाएगा। वो ज़रूर यही समझेगा कि हसन खबाल ने सब रुपया ऐशो इशरत में गारत कर दिया और अब बहाने बनाता है। जब मैं घर पहुंचा तो बहुत अफसरदा खातिर था। मेरी बीवी ने परेशानी की वजह पूछी तो मैंने उसे सब हाल सुनाया। वो गरीब रोने लगी। मैंने उसे समझाया कि ये सब तकदीर की बातें हैं। हमारी किस्मत में गरीबी लिखी है तो हज़ारों मिलकर भी हमें अमीर नहीं बना सकते, इसलिए सब्र के सिवा चारा नहीं। चंद रोज़ तबीयत को मलाल रहा, आहिस्ता आहिस्ता वो भी कम हो गया और मैं हस्बे साबिक रस्सियाँ बट बट कर अपनी गुज़र-औक़ात करने लगा। एक मुद्दत के बाद वही दोनों दोस्त मेरी दुकान पर आए और मेरी तबाह हाली देखकर दरियाफ्त किया। मैंने बड़ी शर्मिंदगी के साथ सारा वाक़या उनको सुनाया। सादी ने उसको बनावट पर मामूल किया और कहने लगा कि आज तक तो कभी किसी ने नहीं सुना है कि चील अशरफियों समेत पगड़ी ले जाए। लेकिन साद ने उसको टोका और कहा कि दोस्त, किस्मत इसी का नाम है। मैं हसन को जानता हूँ, ये अब भी सच बोल रहा है। सादी ने कहा कि अव्वल तो मुझे इस बात का यकीन नहीं आया, लेकिन अगर ये सच भी हो तो नुकसान और इत्तफाकात ज़िंदगी का ज़रूरी जुज़ हैं। हम अपनी लाइल्मी या कम इल्मी से अक्सर ऐसे नुकसान उठा लेते हैं जिसकी असल वजह उस वक्त समझ में नहीं आती, लेकिन तजर्बे के बाद फिर उस गलती को नहीं दोहराते तो नुकसान से भी बच जाते हैं। इसलिए मैं ये नहीं मानता कि तकदीर का असर खुद ब खुद होता रहता है और तदबीर कोई चीज़ नहीं, बल्कि असल शय तदबीर है कि जब हम मेहनत से जी चुराते हैं तो तकदीर की पनाह पकड़ लेते हैं। उसके बाद सादी ने फिर मुझे 200 अशरफिया दी और ताकीद करके दी कि अब की बार गफलत ना करना और अच्छी तरह इस्तेमाल करो। अगर तुमने ज़रूरी मेहनत की और कोशिश से काम लिया तो मुझे वासिक उम्मीद है कि तुम आसूदा हाल हो जाओगे। मैंने अशरफियाँ लेकर रख लीं और दोनों दोस्त हाथ में हाथ डाले बातें करते हुए चले गए। कुछ देर मैं दुकान पर बैठा रहा, उसके बाद अशरफियाँ लेकर घर आया। उसी रोज़ इत्तफाकन मेरी बीवी अपने एक अजीज़ के यहाँ गई हुई थी। मैंने 190 अशरफियाँ गिनकर एक भूसे के घड़े में रख दी और ऊपर से उसका मुंह ढांक दिया। 10 अशरफियों से मैंने सन खरीदा और अपनी दुकान पर काम करने लगा। मेरा ख्याल था कि मंडी में 2-4 रोज़ में नया सन आने वाला है, उसको खरीद लूँगा और दुकान पर चला आया। इत्तफाकन दोपहर को एक मट्टी फ़रोख्त करने वाला आ गया। मेरी बीवी को सर धोने के लिए मट्टी की ज़रूरत थी, इसलिए वही घड़ा देकर जिसमें अशरफियाँ थी मट्टी खरीद ली। शाम को मैं घर आया तो अपनी बीवी को बताया कि वो दोनों दोस्त फिर आए थे और 200 अशरफियाँ फिर दे गए हैं। मैंने कहा वो अशरफियाँ फलां घड़े में रख दी हैं। वो ये सुनकर सर पीटने लगी कि तुमने सुबह मुझसे क्यों जिक्र न किया। मैंने तो वो घड़ा माँ भूसी दाने मट्टी वाले को दे दिया। मेरी उस वक्त की हालत का अंदाज़ा कोई नहीं कर सकता था कि क्या था। जी चाहता था कि ज़मीन फट जाए और मैं उसमें समा जाऊं या अपना गला घोंट कर मर जाऊं। देर तक मैं खुद भी रोता रहा। मुझे रुपए के ज़ाया होने से ज़्यादा इस बात का फिक्र था कि सादी मुझे झूठा, बदमाश, आवारा और खुदा जाने क्या क्या समझेगा। मैं उसको किस तरह मुंह दिखाऊंगा। इस फिक्र में घुल घुल कर मैं बहुत नहीफ और बीमार हो गया। मैं अब भी रोज़ाना अपनी दुकान पर जाता, लेकिन हालत ये थी कि थोड़ी थोड़ी देर में चारों तरफ देख लेता कि कहीं साद और सादी तो नहीं आ रहे हैं। चोर ना होते हुए भी मेरी हालत चोरों से भी बदतर थी। आखिरकार एक रोज़ दोनों को आते देखा। जी चाहा कि कहीं भाग जाऊं, लेकिन वो मुझे देख चुके थे। अपनी जगह से उठना महाल था। दुकान पर आकर दोनों ने सलाम किया और मेरी हालत दरियाफ्त की। शिद्दते रंजो शर्म से मेरी आंखों में आंसू आ गए और मैं उन्हें कोई जवाब ना दे सका। बड़ी मुश्किल से मैंने उन्हें कुल वाकया सुनाया।
लेकिन इस तरह रोते रोते मेरी दाढ़ी आंसुओं से तर हो गई थी। सादी गो मायूस था, लेकिन उसने मुझे तशफ़ी दी कि तुम इस कदर क्यों परेशान होते हो। बहरहाल वो रुपया कर्ज नहीं था, मैंने खुदा के नाम पर दिया था। ये सही है कि मुझे तुम्हारी कमअक्ली पर अफसोस ज़रूर है। उसके बाद दोनों दोस्त रुखसत होने लगे तो साद ने जेब से एक पैसा निकाल कर मुझे दिया कि इसको अपने पास रखो। अगर तुम्हारी तकदीर में अच्छे देखने लिखे हैं तो क्या अजब है कि इसी पैसे से हालत बदलनी शुरू हो जाए। सादी उसकी बात सुनकर हंस पड़ा और कहने लगा, जिस शख्स को 400 अशरफियां आसूदा हाल ना बना सकीं, उसको एक पैसा क्या इमदाद देगा। साद ने कहा कि मैं ये नहीं कहता कि अगर इसने तदबीर से काम लिया तो ये पैसा इसको अमीर बना सकता है। मेरा मकसद ये है कि इसकी किस्मत में अमीरी है तो मुमकिन है ये पैसा ही उसके ज़हूर का सबब बन जाए। मैंने वो पैसा ले लिया और वो दोनों दोस्त इसी तरह बहस करते हुए वहाँ से चले गए। शाम को जब मैं घर पहुँचा और अपनी सदरी उतारी तो इत्तफाकन वो पैसा जो साद ने दिया था नीचे गिर गया। मैंने उठाकर लापरवाही से ताक में डाल दिया और खुद अपने घर में मसरूफ़ हो गया। अभी मैंने रोटी भी नहीं खाई थी कि मोहल्ले के माहीगीर की बीवी आई और कहने लगी कि बहन, मुझे एक पैसे की ज़रूरत है। आज दर दर फिरी हूँ, कहीं से एक पैसा नहीं मिला। हमारा जाल टूट गया है। मेरा शोहर सूत लाकर उसकी मुरम्मत करना चाहता है। अगर जाल दुरुस्त ना हुआ तो कल हमें खाने का टुकड़ा भी मुयस्सर नहीं आएगा। मैंने अफसरदगी के साथ वही पैसा ताक से उठाकर माहीगीर को दे दिया। वो दुआएं देती हुई चली गई। दूसरे रोज़ माहीगीर की बीवी एक मछली लेकर आई और कहने लगी कि मेरे शोहर ने ये अहद किया था कि पहले जाल में जो कुछ आएगा वो आपको पेश करेगा। चुनाचे ये मछली आई है और हमारी ख्वाहिश है कि तुम इसे ले लो। मेरी बीवी ने इनकार भी किया, लेकिन वो ना मानी और मछली रख कर चली गई। मेरी बीवी मछली साफ करने लगी तो उसके पेट से एक बड़ा शीशे का टुकड़ा निकला जो उसने बच्चों को खेलने के लिए दे दिया। वो दिन भर उससे खेलते रहे। रात को जिस वक्त हम तमाम खाना खाने बैठे तो बड़े लड़के ने वो शीशे का टुकड़ा भाइयों से छुपाकर दस्तरख्वान के तारीख हिस्से पर रख दिया, लेकिन उसकी चमक दूसरे बच्चे ने देख ली और झपट कर उठा लिया और चिराग की रोशनी में उसे देखने लगा, जहां उसकी चमक दमक बड़ी खुशनुमा मालूम होती थी। इतने में बड़े लड़के ने अपने छोटे भाई से छीन लिया और भागकर अंधेरी कोठरी में चला गया, लेकिन वहां ऐसे रोशनी हो गई जैसे चिराग जल रहा है। इस रोशनी को देखकर दूसरे बच्चे भी शोर मचाते हुए अंदर चले गए। मैं इस ख्याल से उठा कि उनको शोरगुल से रोकूं, लेकिन अंदर गया तो ये देखकर हैरान रह गया कि बगैर चिराग के कोठरी रोशन है। मैंने उस कांच के टुकड़े को हाथ में लेकर देखा तो ख्याल किया कि चलो साद के पैसे से फायदा तो हुआ कि तेल के पैसे बच जाएंगे। इसके बाद मैंने वो शीशे का टुकड़ा बच्चों को देते हुए ताकीद कर दी कि इसको खो नहीं देना, हम इससे चिराग का काम लेंगे। सुबह को हस्बे मामूल दुकान पर गया। मेरी अदम मौजूदगी में पड़ोसी यहूदी ने जोहरी की बीवी कुछ लेने हमारे घर आई तो उसने बच्चे के हाथ में शीशे का वो टुकड़ा देखा और हैरान होकर पूछा कि ये शीशा कहाँ से लाए। मेरी बीवी ने बताया कि मछली साफ करते हुए उसके पेट से निकला था और रात को ऐसा चमकता है जैसे चिराग। अब हम चिराग की बजाय उसको रख लिया करेंगे। यहूदन उस वक्त वापस चली गई और अपने शोहर से जिक्र किया कि पड़ोसी हसन ख्याल के यहाँ मछली के पेट से ऐसा नादरो नायाब हीरा निकला है और वो उसकी कदर कीमत से वाकिफ नहीं है। बच्चे उससे खेलते फिरते हैं। यहूदी ने उसी वक्त अपनी बीवी को दोबारा भेजा और कहा कि किसी न किसी तरह फरोख्त पर आमादा करके जो कुछ मांगे देकर ले लो। यहूदन फिर हमारे घर आई और कहने लगी, तुम्हारे लिए तो ये शीशा बेकार शय है, मेरे शोहर को इसके खरीदने का शौक है। अगर तुम पसंद करो तो मैं इसकी कीमत 20 अशरफियां दे सकती हूँ। उस वक्त इत्तफाकन एक ज़रूरी काम से मैं घर गया। मेरी बीवी ने मुझसे जिक्र किया। 20 अशरफियों का नाम सुनकर मुझे ख्याल आया कि ये इतने कांच के टुकड़े की इतनी बड़ी कीमत दे रही है, ज़रूर उसमें कोई राज है। फिर मुझे साद के अल्फाज याद आ गए कि तकदीर में हुआ तो इस पैसे की बदौलत रईस बन सकते हो। मैं इन ख्यालात में गलताओं पेचा था, लेकिन यहूदन समझी कि कम कीमत होने की वजह से मैं चुप हूँ। चुनाचे वो कहने लगी, अच्छा 50 अशरफियाँ ले लो। अब मुझे यकीन हो गया कि ये कीमती शय है। जो एकदम उसने 20 से 50 अशरफी देने का इरादा कर लिया।
फिर भी खामोश रहा तो वो कहने लगी, चलो 100 अशरफियाँ ले लो। ये सुनकर मैंने समझ लिया कि साद ने जो कुछ कहा था शायद उसके पूरा होने का वक्त आ गया है। चुनाचे मैंने टालने के ख्याल से कहा, मैं तो 1 लाख अशरफियों में भी देने को तैयार नहीं। यहूदन कहने लगी कि ये तो बहुत कीमत है, लेकिन अगर तुम चाहते हो तो मैं 75,000 अशरफियाँ दे सकती हूँ। इतनी बड़ी रकम, यह दाम सुनकर मैं नक्शे हैरत बन गया। कुछ देर बाद ओसान बहाल करके मैंने उसको जवाब दिया कि तुम अपने शोहर को भेज देना, मैं उनसे बात कर लूँगा। यहूदन चली गई और थोड़ी ही देर में अपने शोहर को ले आई। जोहरी ने वो हीरा लेकर देखा, फिर समझ से कहने लगा कि आप इसका क्या मांगते हैं। मैंने उसकी कीमत 1.5 लाख अशरफियाँ बताईं। आखिर बड़ी बहस के बाद 1.25 लाख अशरफियों पर फैसला हो गया। यहूदी ने उसी वक्त अशरफियों की थैलियाँ मेरे हवाले की और खुद हीरा लेकर चला गया। मेरी खुशी और मुसरत की ये हालत थी कि मुझे यकीन नहीं आता था कि जो कुछ मैं देख रहा हूँ ये सही है। जब मेरे आसाब काबू में आए तो मैंने आइंदा का प्रोग्राम बनाया। सबसे पहले एक उम्दा सी जगह लेकर एक बहुत बड़ा मकान बनाना शुरू किया, जैसा कि हजूर ने मुलाहिजा फरमाया है, और रस्सी बनाने के लिए कई बड़े बड़े कारखाने खोल दिए। कुछ रुपया दूसरे कारोबार में भी लगवा दिया और बड़े ऐशो आराम से जिंदगी बसर करने लगा। इस अरसे में उन दोनों को नहीं भूला था, लेकिन कुछ तो अपनी मसरूफियात, कुछ उनका पता ना होने से मैं मुलाकात ना कर सका। इस अरसे में कारखानों से भी मुझे बड़ा माकूल मुनाफा होने लगा और कुछ ही महीनों में सारे खर्च निकाल कर 2-3 लाख अशरफियाँ मेरे पास पसे अंदाज हो गईं। कुछ मुद्दत गुजरने के बाद वो दोनों दोस्त मेरा हाल देखने फिर आए और मुझे दुकान पर ना पाकर आसपास के दुकानदारों से दरियाफ्त किया कि हसन खबाल कहाँ है। वो कहने लगे, साहब खुदा जाने कहाँ से उस पर दौलत फूट पड़ी है। अब वो हसन से हसन खबाल मलक इल्तिजा बगदाद बन गया और एक बहुत बड़ा महल फलां जगह तामीर कराया है। वो दोनों दोस्त बहस करते हुए मेरे मकान की तरफ रवाना हुए। सादी कहता था कि सरवत इमारत उसने मेरी अशरफियों से हासिल की है और शुरू में असल हाल छुपाता रहा। साद कहता था, नहीं, ये सब किस्मत का करिश्मा है और मुझे यकीन है कि मेरे पैसे की बदौलत ही उसके हालात बदले होंगे। जब वो मेरे मकान पर आए तो मुलाजिम के जरिए इत्तला कराई। मैं उनका नाम सुनकर खुद बाहर आया और पूरे इज्जत व एहतराम से लाकर कालीन पर बिठाया। मेरी आसूदा हालत देखकर वो दोनों बहुत खुश हुए और मुझे मुबारकबाद दी और हालात दरियाफ्त किए। मैंने उन्हें मनोअन सारे हालात सुना दिए। दोनों दोस्तों में फिर बहस शुरू हो गई और देर तक बाहमी झगड़ते रहे। सादी को किसी तरह यकीन न आता था कि मछली के पेट से ऐसा कीमती हीरा निकला होगा। आखिर में उसने ख्याल से कि किसी तरह इस बहस का खात्मा हो, उनको अपने बाग में चलने की दावत दी। वो दोनों राजी हो गए और हम बाग में चले गए। वहां आकर मैंने देखा कि मुलाजिम किसी जाहिलाना अकीदत के जेर असर एक बहुत बड़े दरख्त पर से चील का घोंसला उतार रहे हैं। हम उनकी ज़ईफुल एतकादी पर गुफ्तगू करते हुए उस दरख्त के नीचे जाकर खड़े हुए। ऊपर चढ़े हुए आदमी ने घोंसला खींच कर नीचे फेंका तो उसमें से वही पगड़ी निकल आई जिसमें से सादी की दी हुई 190 अशरफियाँ बंधी हुई थीं। मैंने पगड़ी को देखते ही दौड़ कर उठाया और उनसे मुखातिब होकर कहने लगा कि देखिए, खुदा ने मुझे आपके सामने सरखरू फरमा दिया। ये मेरी वो पगड़ी है जिसमें आपकी दी हुई अशरफियाँ बंधी थीं। मैंने उसको खोल कर दिखाया तो पूरी 190 अशरफियाँ जूं की तूं उसमें मौजूद थीं। इसके बाद हम गुफ्तगू करते हुए घर की तरफ लौटे तो रास्ते में घोड़ों के लिए अस्तबल में चले गए और मुलाजिम कहने लगा कि हजूर, आज काम में देर हो गई है और घोड़ों के लिए घास नहीं लगी। मैंने उससे कहा कि इन बेज़बानों को भूखा रखना जुल्म है। तुम भूसा या आटे का बोरा खरीद लाओ, कम अज कम कुछ तो मुंह मारेंगे। मुलाजिम पड़ोस में बोरा तलाश करने चला गया और मैं अपने दोस्तों को घोड़े दिखाने लगा। थोड़ी देर में मुलाजिम भूसे के कई मटके उठवा लाया और कहने लगा कि हजूर, इस वक्त तो सिर्फ यही मिले हैं। मैंने कहा, चलो कुछ भी सही, तुम अभी उनके आगे डाल दो। कि इत्तफाकन मेरी नज़र मटकों पर पड़ी। मैंने वो मटका पहचान लिया जिसमें सादी की दी हुई 190 अशरफियाँ रखी थीं। उसका मुंह अच्छी तरह बंद था, जैसे मैंने किया था। चुनाचे सादी को मुतवज्जा करते हुए मैंने उसको बताया कि दूसरी मर्तबा अशरफियाँ उस मटके में रखी थीं जिसे गलती से मेरी बीवी ने फ़रोख्त कर दिया था। चुनाचे उनके सामने मैंने उसको खुलवाया तो भूसे में दबी हुई पूरी
190 अशरफियाँ मौजूद थीं। सादी अपनी बदगुमानी पर नादिम हुआ और मुझसे माफ़ी मांगने लगा। मैंने उससे कहा, भाई इसमें तुम्हारा कोई कसूर नहीं, हालात ही ऐसे थे कि हर शख्स को बदगुमानी होती थी, लेकिन खुदा का बड़ा एहसान है कि आपके सामने मुझे सच्चा कर दिया। उसके बाद सादी ने साद से कहा कि वाकई अब मुझे यकीन आ गया, तकदीर ही हर चीज़ पर गालिब है और तदबीर भी उसी वक्त बनती है जब तकदीर मुवाफिक हो। हजूर वाला उसके बाद खाना खाकर वो दोनों दोस्त चले गए और मैं आपके ज़ेरे साया आराम व इत्मीनान की ज़िंदगी बसर कर रहा हूँ। हसन खबाल अपना हाल बयान करके खामोश हो गया। खलीफा ने फरमाया कि तुम्हारी हालत बदलने वाला वो हीरा मेरे ख़जाने में है। मैं सारा किस्सा लिखवा कर उसके साथ रखूँगा ताकि आइंदा नस्लें हीरे की तारीख से वाकिफ़ हों। फिर खलीफा ने सबको इनाम व इकराम देकर रुखसत कर दिया।